जी अहमद नवाज साहब, बहुत शुक्रिया आपने इस अहम तरीन मौजू पर आज गुफ्तगू का मौका दिया। बुनियादी बात यह है कि पिछले दिनों आपने देखा कि जिस तरह ओवरऑल महंगाई में एक इजाफा हुआ, जो हुकूमत ने इस हवाले से वाज़े किया कि महंगाई है, आम आदमी हुकूमत ने ख़ुद भी तस्लीम किया और प्राइम मिनिस्टर ने इस पर एक नोटिस लेने के बाद ये ऐलान किया था कि तमाम मुल्क में भी और ख़ासकर रावलपिंडी, इस्लामाबाद और दीगर बड़े शहर जो हैं वहाँ पर फेयर प्राइस शॉप्स कायम की जाएंगी ख़ुसूसी तौर पर, और लोगों को एशिया खुर्दनोश जो हैं वो सस्ते दामों उनको फराम की जाएंगी। तो हमने देखा कि वो खोल दी गई थी इस्लामाबाद में भी, मुख्तलिफ मार्केट्स के अंदर वो खोली गई थी, मुख्तलिफ जगहों के अंदर इस्लामाबाद भर में भी ये खोली गई। लेकिन उसके कोई नताइज जो है वो इसलिए मेरे ख्याल में सामने नहीं आ रहे कि या तो इसमें कोई ब्यूरोक्रेसी का रोल नुमायाँ नहीं है, वो अपना रोल प्ले नहीं कर रही, इंतज़ामिया डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का रोल नज़र नहीं आ रहा, तो वो वहाँ पर लोगों को इस बात को यकीनी बनाए कि लोगों को वाकई जो है वो चीज़ें सस्ती मिल रही हैं। जो बाज़ार तो कायम है लेकिन लोग फिर भी जो है या लोगों के इल्म में नहीं है, बहुत सारे लोग जो है वो या इस हवाले से कोई तजस्सुस नहीं है लोगों के अंदर कि वो मालूम करें कि कहाँ कहाँ है, और इंतज़ामिया भी जो है इस हवाले से। और दूसरा, आप समझते हैं कि जो सस्ते बाज़ार कायम किए गए उस हवाले से अवामी आगाही मुहिम शुरू की जाए? बिल्कुल, ये एक बड़ा फुकदान हम देख रहे हैं कि जगह जगह जो बाज़ार ये खुले हुए हैं लेकिन आम लोगों को इसके मालूमात नहीं है। कुछ लोगों को तो अगर पता भी है तो लोग इतना तजस्सुस नहीं करते, तो इसलिए ज़रूरी है कि इससे जो सस्ते बाज़ार हैं इसके समरात जो है वो आम आदमी तक पहुंचने चाहिए, और इंतज़ामिया की ये ज़िम्मेदारी है कि वो लोगों में आगाही पैदा करें। और इसके साथ साथ जो आम बाज़ार हैं हम देख रहे हैं मार्केट्स, वहाँ भी जो दुकानदार हैं, जो माफिया है, वो रेट लिस्ट आवेदन नहीं करता और अपने मनपसंद जो रेट्स हैं उस पर एशिया खुर्दनोश फरोख्त की जाती हैं रोज़मर्रा की चीज़ें। तो ये एक बड़ी तशवीश वाली बात है। जिस तरह यूटिलिटी स्टोर में भी एक बड़ी अरबों रुपए की सब्सिडी है, वहाँ पे भी लोगों के लिए सस्ती चीज़ें मिल रही हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि उनमें सस्ती चीज़ें जो दालें हैं, घी है और इस तरह जितनी भी रोज़मर्रा एशिया खुर्दनोश वो मिल रही हैं। लेकिन इंतज़ामिया जो है वो इस हवाले से रोल प्ले करती नज़र नहीं आ रही। तो मैं ये समझता हूँ कि वज़ीर-ए-आज़म को एक बार फिर इस पर नोटिस लेकर इंतज़ामिया को अलर्ट करना होगा और इन इदारों को जो मुतल्लिका इदारे हैं, ताकि वो जो फेयर प्राइस शॉप कायम की गई थी आम आदमी के लिए, जो लोगों के लिए कायम की गई थी, उससे लोग मुस्तफ़ीद हो सकें और वहाँ जाएं। और उसको ज़्यादा से ज़्यादा जो है लोग इंसानिया को चाहिए कि आवाम की आगाही के लिए उसके लिए इक़दाम करें ताकि लोग उससे आगाह हों और वहाँ पे जाएं, ताकि उनको सस्ती चीज़ें जो है वो मिल सकें। जिस तरह एक बड़ी सब्सिडी जो है वज़ीर-ए-आज़म ने अनाउंस की थी, जिसके तहत इस्लामाबाद, रावलपिंडी और दीगर शहरों में भी आई थिंक इस हवाले से बाज़ार जो है वो कायम है। तो इस हवाले से इंतज़ामिया की ज़िम्मेदारी बनती है कि उनमें चेक एंड बैलेंस भी रखें, वहाँ पे रेट लिस्ट भी आवेज़ा हो, और आम जो मार्केट्स हैं वहाँ भी जिस तरह वज़ीर-ए-आज़म ने आर्डर किए थे कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ दें और रोज़मर्रा की जो चीज़ें हैं उनकी प्राइसेस को जो है कंट्रोल किया जाए, लेकिन वहाँ पे भी इंतज़ामिया की टीमें जो है उस तरह से नज़र आती दिखाई नहीं दे रही कि कोई चेकिंग हो रही हो। तो इस पर प्राइम मिनिस्टर साहब को एक बार फिर जो है वो नोटिस लेना होगा, ताकि जो है आम आदमी को जो महंगाई का वो सिस्टम है ना उससे निकले, और जो फेयर प्राइस शॉप जो सस्ती चीज़ों के लिए कायम की गई हैं, ख़ासतौर पर जिनमें अरबों रुपए की सब्सिडी है, तो वहाँ से लोग अपनी शॉपिंग कर सकते हैं। सरदार साहब, यूटिलिटी स्टोर भी हैं, वो भी हुकूमत ने इसी वजह से कायम किया और अरबों रुपए उस पर भी खर्च हो रहे हैं, और आए रोज़ कोई आयल का बहरान है, यानी कि कुकिंग आयल है, घी हो गया जो आम आदमी ज़्यादातर वो ख़रीदता है, दालें हो गई, चीनी होगी और दीगर जो ज़रूरियात का सामान है, उस हवाले से कोई आप समझते हैं कि कोई माफिया है या जो सियासी जमातें जो अपोजिशन में हैं वो हुकूमत को नाकाम करने के लिए अपना अवसर रसूख का इस्तेमाल करती हैं? बिल्कुल, इसमें कोई शुबा नहीं। मैं आपको बताऊं कि ये जैसे जब ये हुकूमत हमारे जब वजूद में आई थी PTI, तो उस वक्त से जो है मुख्तलिफ माफियाज ने सर उठाए थे, तो उस पर वज़ीर-ए-आज़म ने एक्शन भी लिया था। आपने देखा होगा कि शुगर माफिया, जिसमें वज़ीर-ए-आज़म के अपने बड़े क्लोज़ लोग थे, लेकिन हमने देखा कि प्राइम मिनिस्टर ने हर चीज़ को बाला ताक रख कर उसमें कार्रवाई का हुक्म दिया, और वो FIA और दीगर जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उस पर तहकीक कर रहे हैं, जिसमें शुगर स्कैंडल सामने आया था और एक इंतहाई बड़े पैमाने पे जो है पाकिस्तान में बुरान पैदा किया गया। और यकीनन वज़ीर-ए-आज़म ने उस वक्त से ये समझा था कि ये माफियाज जो हैं वो उनको चलने नहीं देंगे, और उनके रास्ते में हर्डल्स क्रिएट करने के लिए एक बड़ा बुरान पैदा किया गया था। तो इस तरह के यकीनन माफियाज जो हैं वो हुकूमत को नाकाम करने के लिए अब भी सरगर्म हैं। तो इस हवाले से ख़ास तौर पर प्राइम मिनिस्टर को एक बार फिर जो है वो देखना होगा कि आम आदमी को रिलीफ पहुंचाने के लिए जो वज़ीर-ए-आज़म का एक विज़न है शुरू दिन से
کہ اس ملک میں غریب کو جو ہے وہ اٹھایا جائے، اور جس کے لیے ایک بڑا اپریشیٹیبل اقدام ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ ہم جو خود دیکھتے تھے کہ اسلام آباد کا علاقہ، یہ پشاور موڑ، اسی طرح دیہی علاقوں میں غریب بیچارے روڈوں کے اوپر پڑے ہوتے تھے، 2 دن ان کو کھانا نہیں ملتا تھا، کئی بیچارے مر جاتے تھے۔ تو ایک پرائم منسٹر کا بڑا اقدام ہے جو پناہ گاہیں قائم کی۔ یقین کریں کہ یہ ایسا اقدام ہے کہ جس کو جتنا اپریشیٹ کیا جائے کم ہے۔ یہ وہ لوگ تھے جن کے پاس رات کو نہ سونے کے لیے جگہ ہوتی تھی، اس شہر کے اندر ہو یا کسی اور دیگر شہروں کے اندر ہو، وہ فٹ پاتھوں پہ سوتے تھے، ان کو کھانا نہیں ملتا تھا۔ آج ان کو 2 وقت کا کھانا مل رہا ہے، ناشتہ مل رہا ہے، پھر شام کا کھانا مل رہا ہے۔ تو یہ ایک بڑا اقدام ہے پرائم منسٹر کا۔ تو اس طرح کے انیشیٹو جو ہے میں سمجھتا ہوں پرائم منسٹر کو مزید لینے چاہیے۔ تو اس سے یہ ایک بہت بڑی اپریسیشن کی بات ہے کہ پہلے اس ملک میں فٹ پاتھ پہ سونے والے کے لیے کوئی اقدام نہیں اٹھاتا تھا۔ تو اس لیول تک جا کے پرائم منسٹر نے یہ خیال کیا کہ یہ جو لوگ ہیں جو روزمرہ بھوکے سوتے ہیں فٹ پاتھ، ان کے لیے پناہ گاہیں قائم کی۔ اسلام آباد کے اندر قائم ہوئی ہیں، دیہی علاقوں کے اندر، اسی طرح لاہور، کراچی اور بڑے شہروں میں بھی یہ پناہ گاہیں موجود ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اقدام جو ہے یہ پاکستان میں جو انہوں نے متعارف کرایا ہے، یہ بہت ہی اہم اقدام ہے، اور اس پہ یہ کنٹینیو رہنا چاہیے، کیونکہ ہمارے ملک میں بہت سی ایسی آبادی ہے جو خط غربت سے بھی نیچے ہے، اور جو 2 وقت کا کھانا ان کے لیے مشکل سے وہ مطلب اس میں ان کو مل رہا ہے۔ تو اس حوالے سے لوگوں کو چاہیے کہ اس حوالے سے جو ہے وہ اقدامات کریں۔ سردار صاحب، وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوتا ہے، تو وفاقی کابینہ کے اجلاس میں وزراء جو ہے، ظاہر ہے وزراء کے ساتھ عام آدمی کا انٹریکشن ہوتا ہے، MNA بنتے ہیں یا سینیٹر بنتے ہیں، تو عام آدمی کی ایکسیس ہوتی ہے MNA تک یا وزراء تک، تو وہ کابینہ میں نہیں بولتے پرائم منسٹر صاحب کو یا کیا؟ بالکل ڈسکس کرتے ہیں، یہ چیزیں ڈسکس ہوتی ہیں کہ اس وقت جو مہنگائی ہو رہی ہے اس پر لوگوں کا کیا ری ایکشن سامنے آ رہا ہے۔ یقیناً وزیر اعظم ان ساری چیزوں سے آگاہ ہیں۔ دوسری طرف آپ نے دیکھا کہ اپوزیشن بھی مہنگائی کو لے کے ایک بڑا ایشو طوفان کھڑا کرنے کی ظاہر کوشش کر رہی ہے، اور وہ کہہ بھی رہی ہے، اور مہنگائی ہے بھی یقیناً۔ جس طرح سے اگر آپ نے دیکھا کہ یہ جو سستے بازار یا کنٹرول ہو ریٹس کے اوپر، تو لوگ اس برے حالات میں نہ ہوں، لیکن آج مہنگائی کی وجہ یہی ہے کہ یہاں پہ چیک اینڈ بیلنس کا نہ ہونا ہے۔ مجسٹریٹ جو ہیں، پرائس مجسٹریٹ، وہ کہیں سرگرم نہیں دکھائی دیتے مارکیٹس کے اندر۔ تو اشیاء خوردنوش جو ہے کم از کم وہ عام آدمی کے لیے سستے داموں پہنچانے کے لیے اقدامات مزید کرنے کی ضرورت ہے، اور اس حوالے سے پرائم منسٹر کو مزید اقدامات اٹھانے ہوں گے۔ لیکن جس طرح میں نے آپ کو ذکر کیا تھا کہ پناہ گاہیں ہیں یا فیئر پرائس شاپس ہیں، عام آدمی کو اس سے فائدہ یا ہفتہ وار سستے بازار، یا ہفتہ وار سستے بازار ہیں، وہ دیکھیں وہ بھی لگتے ہیں یہاں پہ اسلام آباد پنڈی میں۔ تو اس لیے یہ چیزیں جو ہے وہ بڑی ضروری ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پرائم منسٹر کو ہفتہ وار سستے بازار یا مارکیٹوں کا ایک وزٹ کرنا چاہیے تاکہ لوگوں کے عام مسائل سنیں، لوگوں کی باتیں سنیں، اور پھر جو ضروری ہدایت ہیں ادارے متعلقہ ادارے ہیں ان کو بھی دیں؟ بالکل یہ اچھا آئیڈیا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ پرائم منسٹر چونکہ ظاہر ہے ان کا جو انیشیٹو تھا، جو جب اقتدار میں آنے سے پہلے تو یہی تھا کہ ملک میں غربت ہے، ملک میں بے روزگاری ہے، مہنگائی ہے، تو یہ ایک ایجنڈا تھا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس ایجنڈے کی تکمیل کے لیے ضروری ہے کہ اب وہ خود جو ہے سرگرم ہو جائیں اس حوالے سے، کیونکہ 2.5 سال گزر گئے ہیں، تو ظاہر ہے لوگوں کو اس حوالے سے ابھی ریلیف نہیں ملا۔ وہ خود بھی تسلیم کرتے ہیں کہ لوگ ابھی مشکل میں ہیں، تو اس کے لیے ان کو خود نکلنا ہوگا۔ ہنگامی بنیادوں پہ انہوں نے مارکیٹس کا بھی وزٹ کریں، وہ خود دیکھیں، اور اسی طرح جو بیوروکریسی ہے، جن اداروں کا کام ہے اس پہ امپلیمنٹ کرانا وزیر اعظم کے آرڈر کو، ان کو بڑا سرگرم ہونا چاہیے اس وقت کہ لوگوں کو مارکیٹس کے اندر کس طرح کے ریٹس مل رہے ہیں، کیا ریٹ لسٹ آویزاں ہے یا نہیں ہے۔ یہ کام ہے بیسیکلی ایڈمنسٹریشن کا۔ تو ہمارے یہاں ایڈمنسٹریشن کی لگتا ہے کوئی ترجیحات کچھ اور ہیں، تو اس پہ وزیر اعظم کو فوکس کرنا چاہیے۔ اچھا، جو عام آدمی ہے اس کو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں، عام آدمی کو ضروری ہے کہ وہ اس حوالے سے شعور کی بیداری ہو لوگوں کے اندر، اور وہ فیصلہ کریں کہ کہاں پہ ان کے فائدے کی چیزیں کیا ہیں۔ اس حوالے سے ضروری ہے عام آدمی بھی اپنی ذمہ داری پوری کرے، اور اگر کسی کو کوئی یہ سمجھتا ہے شہری کہ کسی بازار میں وہ چیزیں صحیح نہیں مل رہی، تو اس کو بھی چاہیے کہ وہ شکایت سیل بھی بنے ہوئے ہیں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے اندر جگہ جگہ، ادھر بھی کمپلین کریں، اور اس چیز کو ہر شہری کو اپنا ذمہ داری تو اٹھانی چاہیے کہ وہ اپنا کردار ادا کرے۔ اس حوالے سے کہیں دیکھ رہا ہے کہ وہ اگر کوئی غیر قانونی اس طرح کی چیزیں کوئی بیچ رہا ہے یا وہ ریٹ صحیح نہیں لے رہا، تو اس کو چاہیے کہ وہ فوری کمپلین کرے، اور ہر شہریوں کا بھی فرض ہے کہ وہ اپنی ذمہ داری